एहतसाब कब मुकम्मल होगा और कब लोग सुकून का सांस लेंगे, उसकी वजह यह है कि हमारे कान पक गए हैं सुनते सुनते कि एहतसाब एहतसाब एहतसाब, लेकिन साबित कुछ भी नहीं होता। लोगों के ऊपर इल्ज़ाम लगता है, उनको गिरफ्तार कर लिया जाता है, लेकिन ये गिरफ्तारी सिर्फ और सिर्फ अपोजिशन के लीडर्स की होती है। हुकूमत के ऊपर इस तरह के इल्ज़ाम नहीं लगते, हुकूमती अहदेदारों के ऊपर नहीं लगते। अब इमरान खान साहब ने कल ये कहा कि आप को चाहिए कि हुकूमती अहदेदार भी अगर करप्शन में मुलव्वस हैं तो उनके खिलाफ भी एहतसाब करें। ये किस हद तक एक नारा है और किस हद तक एक हकीकत है, इस बारे में चल के बात करते हैं। अहमद जवाद मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात हैं PTI के। अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम अस्सलाम अब्दुल साहब, बहुत शुक्रिया इनवाइट करने का। ये फरमाइए, इमरान खान साहब ने कल ये कहा कि चाहिए ये कि अगर आप दूसरी अपोजिशन पार्टीज़ के लोगों को आप तनकीद का निशाना बनाते हैं, आप उनके खिलाफ इंक्वायरी करते हैं, तो अब आप ओपनली आपको चाहिए कि हुकूमती जो लोग हैं उनके खिलाफ भी इंक्वायरी करें। इससे उनकी क्या मुराद है? क्या उनको को पता चल गया है कि कुछ लोग मुलव्वस हैं ऐसे जिनके खिलाफ इंक्वायरी होनी चाहिए, या एक जनरल पब्लिक को एक इम्प्रेशन देने के लिए है कि इमरान खान साहब अब ओपन होने लगे हैं, अब अगर तनकीद है उनके ऊपर इस तरह की कि सिर्फ अपोजिशन के खिलाफ इंक्वायरी होती है और किसी के खिलाफ नहीं होती, उस तनकीद को ख़त्म करना? देखें अब्दुल रऊफ साहब, जिस इमरान खान को मैं जानता हूं तकरीबन ओवर 2 डिकेड्स, मुझे इस बात का बखूबी अंदाज़ा है कि इमरान खान कभी भी अगर किसी की करप्शन है और वो उसको बचाने की कोशिश नहीं कर सकते, और ये पैगाम देने का गालबन मकसद भी यही है कि अगर कोई हुकूमती इदारे अगर ये समझते हैं कि हम अगर हुकूमती ओहदेदारों के खिलाफ अगर कोई इन्वेस्टिगेशन करते हैं तो इससे प्राइम मिनिस्टर या मुल्क की लीडरशिप जो है वो नाराज होगी, तो उसको उन्होंने क्लैरिफाई कर दिया है कि हम इस चीज को वेलकम करेंगे कि अगर अपोजिशन के लीडर्स के खिलाफ इन्वेस्टिगेशन और केसेस हैं और अगर कहीं पे इदारे ये समझते हैं कि हुकूमती अहदेदार भी किसी चीज में इन्वॉल्व हैं तो वो उसको जरूर इन्वेस्टिगेट करें, इसमें हुकूमत कोई रुकावट नहीं डालेगी। ऐसे में ये देखिए ना कि बहुत से हुकूमती वज़रा ऐसे हैं, मैं नाम ना भी लूँ तो भी लोग समझ जाते हैं। पंजाब गवर्नमेंट के भी ऐसे लोग हैं, भाई भी हैं, जिनके खिलाफ मुख्तलिफ मुकदमात में पेशरफ्त होती है लेकिन फिर आगे कुछ भी नहीं होता। तो लोग ये समझने पे बजा होते हैं कि फिर अपोजिशन ही के लोग जो हैं वो शिकार हो रहे हैं, गवर्नमेंट के बारे में तो कुछ भी नहीं हो रहा। ये सिर्फ बयान ही है एक। नहीं, देखें ऐसी बात नहीं है। अगर आप PTI की हुकूमत के तकरीबन 3.25 साल अगर आप देखें तो बहुत से हुकूमती ओहदेदार, जिसमें मैं आपको नाम गिनवा सकता हूँ, अलीम खान शामिल हैं, जिसमें आजम स्वाति शामिल हैं, जिसमें KP में अजमल जो हमारे इंफॉर्मेशन मिनिस्टर होते थे KP में, वो भी इसमें शामिल हैं, और भी बहुत सारे ऐसे MNAs और MPs भी शामिल हैं कि जिनके खिलाफ तहकीकात भी हुई, उनको जेल में भी रखा गया, उनके ऊपर केसेस चले भी और शायद अब भी चल रहे हैं। तो ऐसी बात नहीं है कि PTI की हुकूमत में हुकूमती ओहदेदारों के ऊपर मुकदमात नहीं चलाए जाते या उनको मुबर्रा करार दे दिया है किसी इन्वेस्टिगेशन से, और ये सिर्फ बयान की हद तक नहीं है। आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि आपको इसके वाले से मजीद आपको अमली इक़दाम भी नजर आएंगे। हाँ, लेकिन बात की आजम स्वाति साहब की, तो वो कैबिनेट में मौजूद है। उसी तरह से या तो होता ना कि मतलब वो होता तो उनको हटा दिया गया होता। अलीम खान साहब भी थे, अब वो अपनी वजूहात की बुनियाद के ऊपर अलहदा हुए, लेकिन अदरवाइज उनको होता तो फिर मिल ही गया था। अब एक तरफ तो ये है कि मुकदमा अभी तक चल रहा है और उन लोगों को उनकी जो पोजीशन है वो वापस मिल जाती है, और दूसरी तरफ ये है कि अभी इल्ज़ाम है, साबित कुछ भी नहीं हुआ, और साबित ना होने के बावजूद गिरफ्तारियां भी हो रही हैं, पकड़े भी जाते हैं, जेलों में भी रहते हैं। तो लोग फिर सोचने पे क्या हक बयान में नहीं होते कि जब अपोजिशन की बारी आती है तो बगैर साबित हुए गिरफ्तारी हो जाती है, और जब हुकूमती लोगों की बारी आती है तो आप पहले साबित करें और बाद में गिरफ्तारी होगी। नहीं, ऐसी बात नहीं है। अगर आप देखें तो अपोजिशन की अगर आप देखें तो मेरा ख्याल है कि तकरीबन 90% लीडरशिप जो मुख्तलिफ केसेस में जो दरकार थी और जिन पे केसेस चल रहे थे, वो 90% तो जमानतों पे हैं। वो जमानतों के बाद वो चाहे पाकिस्तान के अंदर फ्रीली मूव कर रहे हैं या वो
لندن پہنچ گئے ہیں یا کہیں بھی پہنچ گئے ہیں. تو دیکھیں یہ تو یہ سلسلہ جو ہے وہ صرف ہمارے پارٹی کے ممبرز کے ساتھ نہیں ہے, اپوزیشن کے ساتھ ہی ہے. یہ ہمارا ایک جوڈیشل سسٹم کے اندر جو خامیاں ہیں اس کی وجہ سے ہے. اب یہ دیکھیے کہ جیسے آپ نے بتایا, آپ کہہ رہے ہیں کہ جوڈیشل ریفارمز کی ضرورت ہے, وہ کب ہوگی, کس وقت ہوگی. لوگ جو ہیں جن کے ہم بات کر رہے ہیں اپوزیشن کے, جن کے اوپر مقدمات ہیں, ان کی گرفتاریاں ہوئیں, وہ 6 مہینے 8 مہینے جیلوں میں رہے, اس کے بعد ضمانت کے اوپر آ گئے. جو سوال میرا ہے وہ وہی ہے, اور وہ یہ ہے کہ ان کو گرفتار کیا گیا ایک الزام کے اوپر, وہ الزام ثابت ابھی تک نہیں ہو پایا. اب یہ کتنا انتظار اور کیا جائے گا, اتنے میں حکومت ختم ہو جائے گی, پتہ نہیں اگلی حکومت پی ٹی آئی کی ہوگی یا نہیں ہوگی, تو پھر اگلی حکومت جو آئے گی وہ کس طریقے سے اس کو دیکھ رہی ہوگی, یہ کب تک ایسے چلتا چلا جائے گا. اتنے میں دوسری بات جو ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ جو بیانیہ ہے پی ٹی آئی کا, لوگ کہتے ہیں کہ اب ہم تھک گئے ہیں اس بیانیے کو سنتے سنتے کہ جی کرپشن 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 اپوزیشن کی, اور اس کے بجائے مہنگائی کا جو بیانیہ ہے جو اپوزیشن کہہ رہی ہے وہ زیادہ پاپولر ہو رہا ہے. اس بارے میں کیا کہیں گے؟ دیکھیں عبدالرؤف صاحب, آپ کا بالکل پرٹیننٹ سوال ہے کہ احتساب کے حوالے سے اگر ہم عوام کو کوئی رزلٹ, کوئی نتائج نہ دکھا سکے تو ظاہر ہے کہ ایک چیز جس کا ہم نے وعدہ کیا تھا, ہماری پارٹی کا نام بھی انصاف کی بنیاد کے اوپر ہے, 2023 کے جب الیکشنز میں ہم نے جانا ہے تو وہاں پہ ہمیں اپنی پرفارمنس کی بنیاد کے اوپر عوام سے ووٹ مانگنا ہے. تو احتساب جو ہے ایک یقیناً ہمارے وعدوں میں شامل تھا, اور ہمیں اس کے نتائج وہ دینے پڑیں گے اس حکومت کے مکمل ہونے تک. دوسری طرف جو بات آپ نے مہنگائی کی کہی کہ اپوزیشن کا بیانیہ مہنگائی کے بارے میں بڑا کامیاب ہوتا جا رہا ہے, میں یہ کہوں گا کہ مہنگائی ایک اس وقت گلوبل فینومینا ہے, اور اگر آپ ٹرکی میں چلے جائیں, یو کے میں چلے جائیں, یورپ میں چلے جائیں, امریکہ میں چلے جائیں, تو آپ کو وہاں پہ بھی ایک مہنگائی کا طوفان نظر آئے گا. اور بدقسمتی سے پاکستان جو ہے ایک ایسا کنٹری ہے کہ جس کا انحصار جو ہے وہ کوئی 90% کے قریب جو ہے وہ امپورٹ کے اوپر ہی ہوتا ہے. ہمیں ہماری آئل امپورٹ جو ہے بہت بڑا ہے, ہماری کموڈیٹیز جو ہیں وہ بہت بڑا بل ہے, اور اس کے لیے ظاہر ہے کہ آپ کو ڈالرز چاہیے ہوتے ہیں, اور ڈالر کمانے کے لیے آپ کو ایکسپورٹس چاہیے, اور ایکسپورٹس ہونے کے لیے آپ کے پاس ایک بڑی انڈسٹری چاہیے, ایک پروڈکشن چاہیے, مینوفیکچرنگ چاہیے. اگرچہ اگر آپ دیکھیں تو تیسرے سال میں ایکسپورٹس میں اضافہ ہوا ہے پہلے 2 سال کی نسبت, لیکن یہ اضافہ اتنا نہیں ہے کہ جس سے یہ جو اس وقت ہمیں ڈیفیسٹ آ رہا ہے, چاہے وہ ٹریڈ کے اندر آ رہا ہے یا کرنٹ اکاؤنٹ کے اندر آ رہا ہے, یا ہمیں اپنی ملک کی اکانومی کے اندر IMF کی مدد لینی پڑ رہی ہے, تو یہ اس ملک کو اپنے پیروں پہ کھڑے ہونے کے لیے اس کو ڈالر کمانے پڑیں گے, فورن ایکسچینج کمانا پڑے گا, اور امپورٹ کے اوپر ریلائنس کم کرنا پڑے گا, اور وہ اوور نائٹ نہیں ہو سکے گا. تھینک یو احمد جواد, آپ کی بڑی مہربانی. ہم چلتے ہیں اپنے شو کا اختتام کرتے ہیں. آج ہم نے مختلف حوالوں سے بات کی, لیکن ایک چیز جو ہے اس کے بارے میں حکومت کو واقعی سوچنا چاہیے, اور وہ یہ ہے تمام تینوں سیگمنٹ میں ہمارے یہ بات سامنے آتی ہے کہ اس وقت جو مہنگائی ہے وہ اصل ایشو ہے. لوگ اسی بیانیے کے اوپر چل رہے ہیں, اسی بیانیے کو سن رہے ہیں, اور اسی بیانیے کے اوپر شاید آگے چل کے ووٹ بھی دیں گے. حکومت کا یہ بیانیہ کہ احتساب سب سے زیادہ ضروری ہے اتنا مؤثر ثابت نہیں ہو رہا, خاص طور پہ ایسے میں کہ احتساب صرف اپوزیشن لیڈرز کا ہو رہا ہے, اس میں حکومتی عہدیدار شامل نہیں ہیں. حکومتی عہدیداروں کے بارے میں بھی انگلیاں اٹھتی ہیں لیکن ہوتا کچھ بھی نہیں ہے. ہم پروگرام کا یہاں خاتمہ کرتے ہیں, کل انشاءاللہ تعالی آپ کی خدمت میں پھر ملیں گے. ابھی اجازت دیجیے, اللہ حافظ الناس.